अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन और सामईन, उम्मीद है ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाल्लाह आमीन। मैं हूँ कारिया मरियम और हम सीख रहे हैं कुरान पाक को तजवीद के साथ। आज हम सीखेंगे सूरतुल बय्यना को मुकम्मल तजवीद के साथ, और साथ में आपको ये भी बताऊंगी कि हमने नून की आवाज़ को कब प्रोमिनेंट करके पढ़ना है और कब हमने नून की आवाज़ को छुपाना है। ये सूरत पढ़ते हुए मैं आपको साथ साथ बताती जाऊंगी, लेकिन वीडियो के एंड में मैं आपको कंप्लीट एग्जांपल्स के साथ बताऊंगी, इस तरीके से कि आपको इंशाल्लाह कभी नहीं भूलेगा कि कब हमने नून को जाहिर करना है, कब छुपाना है। तो आइए मिलके पढ़ते हैं सूरतुल बय्यना को तजवीद के साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लम यकुनिल्लज़ीना ज़ीना ज़ी जाल को नरमी से बोलना, ये आपने कभी नहीं भूलना। अगर आपने नरमी से इसको नहीं पढ़ा, जुबान की नोक को ऊपर वाले दो दांतों के साथ लगाए बिना पढ़ेंगे तो इसका मखरज बदल जाता है, तो वही रॉन्ग हो जाएगा फिर। लम यकुनिल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताबी। अब देखें, यहाँ मैंने इसको पढ़ा है मिन अहलिल किताबी, मैंने इसको मिन अहलिल किताबी नहीं पढ़ा। ये मैं आपको बताना चाहती हूँ कि कहीं कहीं हमने नून की आवाज़ को जाहिर करते हैं और कहीं कहीं हम नून की आवाज़ को छुपा देते हैं। तो क्यों छुपाते हैं? बेसिकली नून साकिन, ऐसी नून जिसके ऊपर जज़म बनी होगी, जो छोटा सा दाल बना होता है, जज़म बनी हो, या नून तनवीन, कोई भी लफ्ज़ है उसके ऊपर दो ज़बर हैं, नीचे दो ज़ेर हैं या दो पेश हैं, उसको तनवीन कहते हैं। ठीक है। तो रूल ये है कि जब नून साकिन पढ़ते हुए और नून तनवीन पढ़ते हुए कुछ लेटर्स आए तो हमने नून की आवाज़ को जाहिर करना होता है, और उसके अलावा कुछ और लेटर्स आए तो हमने नून की आवाज़ को छुपा देना होता है। आज हम पढ़ेंगे कि जाहिर कब करना है। जाहिर हमने तब करना है जब नून साकिन या नून तनवीन के बाद 6 लेटर्स होते हैं, सिर्फ 6। टोटल जितने भी हरूफ है ना, अलिफ से लेके या तक, उनमें से 6 ऐसे हैं कि जब वो नून साकिन या नून तनवीन के फौरन बाद आ जाएं, कि नून साकिन लिखी हुई है, किसी वर्ड के अंदर नून साकिन है, उसके फौरन बाद उन 6 में से कोई भी आ गया है, बारी बारी 6 है ना, उनमें से कोई भी बारी बारी आ गया तो नून की आवाज़ को हमने जाहिर करना है। अगर उन 6 में से नहीं है तो नून की आवाज़ को हमने जाहिर नहीं करना, छुपाना है या गुन्ना करना है या कुछ और करना है। लेकिन अगर उन 6 में से कोई एक है तो हम नून की आवाज़ को जाहिर करेंगे। वो 6 कौन से हैं? हमजा, हा, आइन, हा, गौन, खौ। 6 हो गए ना, हरूफ हल्की कहते हैं इनको। हरूफ हल्की इसलिए कहते हैं कि ये 6 के 6 हलक से अदा होते हैं। हमारा जो हलक है, ये 6 यहाँ से अदा होते हैं, लेकिन वो 2 अलग जगह से होते हैं, 2 अलग जगह से होते हैं, 2 अलग जगह से। फिर सुने कि नून साकिन या नून तनवीन के बाद अगर हरूफ हल्की जो मैंने अभी बताए हैं, हमजा, हा, आइन, हा, गौन, खौ में से कोई भी बारी बारी आ जाए तो नून की आवाज को जाहिर करके पढ़ेंगे। इसको इजहार कहते हैं, मतलब नून की आवाज को छुपाना नहीं है, फौरन पढ़ देना है। अब देखिए, जो अलिफ होता है, अलिफ अलिफ जब सिंपल होता है तब वो अलिफ है, जब उसके ऊपर कुछ नहीं है। जब अलिफ के ऊपर हरकत आ जाती है तो फिर वो हमजा बन जाता है। जैसे वो हमजा की अपनी शक्ल है ना, फिर ये हमजा बशक्ल अलिफ, मतलब ये अलिफ होता है लेकिन ये बन हमजा जाता है। अब देखिए, मैंने अभी बताया कि नून साकिन नून तनवीन के बाद जब हरूफ हल्की, कौन से हरूफ हल्की? हमजा, हा। तो अब नून साकिन आ रही है, इसके आगे क्या है? अलिफ। अलिफ के ऊपर जब जबर आ गई तो क्या बन गया? हमजा। तो हमजा कौन से रूप में से? हरूफ हल्की में से। जब नून साकिन और नून तनवीन के बाद हरूफ हल्की हमजा, हा, आइन, हा, गौन, खा में से कोई वर्ड आ जाता है, वहां पे नून की आवाज को जाहिर करके पढ़ते हैं। अब देखें, यहाँ हमजा आ गया तो हमने नून की आवाज को जाहिर करना है, इसको क्या कहते हैं? इजहार। उम्मीद है आपको बात की बहुत अच्छी तरह समझ आ गई होगी इंशाल्लाह। अब आगे आगे जहां भी नून साकिन या नून तनवीन आएगा तो अपने अपने माइंड को अलर्ट रखना है और देखना है कि क्या नून साकिन नून तनवीन के बाद हरूफ हल्की में से तो वर्ड नहीं है कोई। अगर है तो नून की आवाज को जाहिर कर देना है,
اگر نہیں ہے تو ظاہر نہیں کرنا. بس اتنی سی بات ہے. امید ہے آپ انشاءاللہ اتنا اگر اس بات کو سمجھ جائیں گے تو پورا قرآن پاک پڑھتے ہوئے جہاں جہاں بھی اظہار ہو رہا ہوگا، اگر آپ نے حروف ہلکی کو یاد کر لیا نا، اور پھر آپ نے یہ مائنڈ میں رکھ لیا کہ نون ساکن نون تنوین کے بعد حروف ہلکی میں سے کچھ آئے گا تو ظاہر کرنا ہے، تو آپ کہیں بھی نہیں بھولیں گے انشاءاللہ. چلے اب آیت کو کمپلیٹ کرتے ہیں. آگے جہاں جہاں آئے گا تو آپ نے دھیان رکھنا ہے اس بات کو. لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب، اظہار کیا ہے، من اہل الکتاب والمشرکین منفکین. اب دیکھیں ابھی نون ساکن آ گئی، لیکن نون ساکن کے بعد کیا ہے؟ فا. کیا فا حروف ہلکی میں سے ہے؟ نہیں. تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ اظہار نہیں کرنا، ہم نے نون کی آواز کو ظاہر نہیں کرنا ہے، چھپانا ہے. امید ہے آپ کو اور مزید سمجھ آ گئی ہوگی کہ نون ساکن اور تنوین کے بعد حروف ہلکی میں سے آئیں گے تو اظہار کریں گے، حروف ہلکی کے علاوہ کچھ اور ورڈ ہوں گے تو اظہار نہیں کرنا. والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینہ. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين. جب درمیان میں ہم نے کہ رکنا ہو تو اس ورڈ کو ساکن کر دیتے ہیں، رک جاتے ہیں وہاں پہ. پھر دوبارہ سے پڑھ کے منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ. اب دیکھیں تنوین آ رہی ہے، لام کے اوپر دو پیش ہیں تو تنوین ہے نا، اس کے بعد میم مشدد آ رہی ہے. تو یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ تنوین کے بعد میم مشدد آ رہی ہے. میم نہ بھی تنوین کے بعد میم مشدد ہو، تنوین کے بعد والے لیٹرز کو ہم دیکھیں تو میم مشدد پہ ہم غنہ کرنا ہے. یہ تو آپ کو پہلے سے ہی پتہ ہے کہ میم مشدد آ رہی ہو، نون مشدد آ رہی ہو، اس کے آگے پیچھے کچھ بھی ہو تو اس سے فرق نہیں پڑے گا. وہ میم مشدد اگر ہے یا نون مشدد ہے اس پہ غنہ کرنا ہی کرنا ہے. رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ فیہا کتب. اب دیکھیں تنوین آگی، با کے اوپر دو پیش تو تنوین ہے، دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین کہتے ہیں. کتب قیمہ، کتب با پہ تنوین اور اس کے بعد کیا ہے؟ قاف. قاف حروف ہلکی میں سے ہے نہیں، تو کیا کرنا ہے؟ نون کی آواز کو ظاہر نہیں کرنا، چھپانا ہے. کتب قیمہ فیہا کتب قیمہ وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد. اب دیکھیں پھر نون ساکن آ گئی لیکن اس کے بعد با ہے، تو اس کا مطلب یہاں بھی اظہار ہم نہیں کرنا، نون کی آواز کو ظاہر نہیں کرنا. الا من بعد ما جاءتهم البینہ وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین لہ الدین حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب، من اظہار کیا نا کیونکہ آگے حمزہ آ رہی ہے، من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم. پھر ہم رک گئے، فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک هم شر البریہ. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ. جزاؤہم
جزاؤہم عند ربہم. نون ساکن کے بعد کیا ہے؟ دال. کیا یہ حروف ہلکی میں سے ہے؟ حمزہ ہا عین ہا غین خا نہیں ہے. تو یہاں پہ اظہار کریں گے؟ نہیں، ہم نون کے آواز کو چھپا دیں گے کیونکہ حروف ہلکی نہیں ہے. اظہار ہم نے صرف حروف ہلکی جب آئیں گے تب کرنا ہے. عند ربهم جنات عدن. اب دیکھیں، اب نون تنوین آ گئی. پہلے نون ساکن تھے، اب نون تنوین آ گئی. نون تنوین کے بعد کیا ہے؟ تا. عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذالک لمن خشی ربہ. اینڈ کی آیات میں بھی جگہ جگہ پہ اظہار ہوا ہے. اب آپ نے مجھے بتانا ہے کہ کیسے ہوا، کیوں ہوا. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.